अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अल्लाह के करम से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। आप सब किताबें खोलें, सफ़ा नंबर 31। बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं हम लोग सबक पढ़े थे हिजरत हबशा, और इसका फर्स्ट पेज हम पढ़ चुके हैं। और इसमें हमने पढ़ा था, आपने अगर प्रीवियस लेसन अटेंड किया होगा तो यकीनन आपको जहन में होगा कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत देना शुरू की, लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया, तो काफिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बन गए और आपको तरह तरह से सताने लगे, जो हमने प्रीवियस चैप्टर में सारा पढ़ा था। और ना सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बल्कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, सहाबा कराम थे, उन्हें भी तंग करना शुरू कर दिया, जुल्म सितम की इंतहा कर दी और शदीद अजियतें देना शुरू कर दी। जब ये हालात देखे तो अल्लाह ताला के हुक्म से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं, क्योंकि वहाँ का हबशा का जो बादशाह था वो बहुत नेक और रहमदिल था। असल में तो वो ईसाई था, हजरत ईसा का मानने वाला था, लेकिन वो एक नेक दिल और रहमदिल इंसान था, नेक इंसान था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को अल्लाह के हुक्म से फरमाया कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं। तो हबशा की तरफ जब पहली दफ़ा मुसलमानों ने हिजरत की तो हमने पढ़ा था कि रजब के महीने में की थी, और 11 मर्दों और 4 औरतों ने की थी, और उन सब के नाम यहाँ तफसील से मौजूद हैं। और जब वो हबशा की तरफ हिजरत करके गए और वहाँ पर अमन और सुकून से रहने लगे, लेकिन कुफार ने एक झूठी खबर फैला दी कि मक्का के लोग मुसलमान हो गए हैं, काफिर मुसलमान हो गए। तो उन लोगों ने समझा कि अब तो मक्का में अमन हो गया होगा, और वो वापस आ गए। लेकिन जब आए तो पता चला कि ये झूठी खबर थी और उन पर दोबारा से शदीद जुल्म सितम शुरू हो गया। ये सारा हमारा प्रीवियस लेसन था। अब हम पढ़ेंगे हबशा की तरफ दूसरी हिजरत। जब वो लोग वापस आ गए तो दोबारा से काफिरों ने मुसलमानों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी। और आगे पढ़ते हैं। मुसलमानों पर कुफार के शदीद मजालिम को देखते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को दोबारा हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया, क्योंकि हबशा मुसलमानों के लिए अमन की जगह साबित हुई थी। चुनाचे नबूवत के 6 साल 80 से ज्यादा मर्दों और 19 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की, और हबशा में अमन के साथ दीन इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने लगे। जब काफिरों का जुल्म शदीद हो गया, हद से ज्यादा बढ़ गया और मुसलमानों पर मुसलसल जुल्म करने लगे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को दोबारा से हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया, क्योंकि जब पहले मुसलमान वहां हिजरत करके गए थे तो वो वहां पर अमन और सुकून से रह रहे थे, क्योंकि वहां के बादशाह ने उन्हें आराम से रहने की इजाजत दे दी थी। इसलिए नबूवत के 6 साल, यानी जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और आपने बाकायदा तौर पर लोगों को दीन की दावत देना शुरू की, तो उस वक्त से तकरीबन 6 साल तक, ये 6ठा साल था, यानी तकरीबन 6 साल हो गए थे, और 6ठे साल तकरीबन 80 से ज्यादा मर्द, 80 से ज्यादा मर्द हजरात थे। पहली दफा कितने लोगों ने हिजरत की थी? 11 मर्दों ने। दूसरी दफा जब हिजरत की तो 80 से ज्यादा मर्द थे और 19 खवातीन थी, 19 औरतें थी जिन्होंने हबशा की तरफ हिजरत की। हबशा चले गए और वहां पर अमन और सुकून से रहने लगे। कुफार मक्का पर हिजरत का रद्द अमल। जब कुफार ने देखा, मक्का के जो काफिर थे उन्होंने देखा कि मुसलमान हिजरत करके चले गए हैं, तो उनका रिएक्शन क्या था, उसका रद्द अमल क्या आया? हबशे की तरफ हिजरत करने वाले काफिले में कुरैश के हर खानदान का कोई ना कोई फर्द शामिल था। चुनाचे इस हिजरत से मक्का का हर घर मुतासिर हुआ। हबशा की जानिब दूसरी हिजरत के बाद मक्का के बाज़ काफिर मुसलमान हो गए, जबकि बाज़ लोगों ने इस्लाम दुश्मनी पहले से तेज कर दी। क्योंकि ये तकरीबन 80 से ज्यादा अफराद थे, मर्द थे और 19 औरतें थी, तो तकरीबन हर घर से मक्का के जो घर थे, तकरीबन कुरैश के खानदान के घरानों के, उनमें से तकरीबन हर घर का कोई ना कोई फर्द इस हिजरत में शामिल था। इस तरह से हर घर इस हिजरत से मुतासिर हुआ, कहीं ना कहीं उसका जो है इफेक्ट था उन घरों पे, उन लोगों पर। और इसके अलावा जो हबशा की तरफ दूसरी हिजरत हुई उस वक्त, उसके बाद बहुत से काफिर जो थे वो मुसलमान हो गए, लेकिन बहुत से ऐसे भी थे जिनकी दुश्मनी और ज्यादा हो गई, पहले से ज्यादा वो मुसलमानों के दुश्मन बन गए। महाजरीन की दोबारा वापसी के लिए कोशिशें।
مہاجرین کی دوبارہ واپسی کے لیے کوششیں. کفار نے جب دیکھا کہ مسلمان ہجرت کر کے وہاں چلے گئے ہیں تو انہوں نے دوبارہ سے کوششیں شروع کر دیں. مکہ کے کافروں کو جب معلوم ہوا کہ مسلمان حبشہ میں آرام اور عزت کے ساتھ رہ رہے ہیں تو انہوں نے آپس میں فیصلہ کیا کہ اپنے آدمی حبشہ بھیج کر مسلمانوں کو وہاں سے نکلوا دینا چاہیے. یہاں مکہ میں تو ظلم کر ہی رہے تھے لیکن انہیں یہ بھی بات پسند نہیں آ رہی تھی کہ مسلمان حبشہ میں آرام سے رہ سکیں. تو اس کے لیے انہوں نے آپس میں فیصلہ کیا، ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اپنے کچھ آدمی بھیجیں گے اور وہاں سے مسلمانوں کو نکلوا دیں گے. چنانچہ انہوں نے اپنے 2 شاطر آدمیوں عبداللہ بن ابی ربیہ، جو اس کے بہت شاطر کہتے ہیں، بہت تیز چالاک جو آدمی تھے، 2 آدمیوں کو انہوں نے سلیکٹ کیا. ان میں سے ایک تھا عبداللہ بن ابی ربیہ اور دوسرا تھا عمرو بن العاص بن وائل. ان 2 افراد کو انہوں نے حبشہ بھیج دیا اور حبشہ کے بادشاہ نجاشی اور اس کے جو درباری تھے ان کے لیے بہت سے قیمتی تحائف بھی دیے. یعنی ایک طرح سے ان کو متاثر کرنے کی کوشش کی تاکہ اس بادشاہ سے اپنی بات منوا سکیں اور بادشاہ کے حکم کے ذریعے مسلمانوں کو وہاں سے نکلوائیں. تو اس کے لیے انہوں نے بادشاہ کو لالچ دینے کے لیے بہت سے تحائف بھی لیے اور بادشاہ کے جو درباری تھے ان کے لیے بھی تحائف لے کے گئے، تحفے لے کر گئے. یہ لوگ نجاشی کے دربار میں تحائف لے کر گئے اور اس سے کہا، اے بادشاہ، مکہ کے سرداروں نے ہمیں آپ کی خدمت میں اس لیے بھیجا ہے کہ ہمارے کچھ غلام بھاگ کر آپ کے ملک میں آ گئے ہیں، آپ انہیں ہمارے حوالے کر دیجئے. یعنی نجاشی سے بادشاہ سے جا کر درخواست کی، لیکن اس سے پہلے اس کو بے شمار تحائف بھی دیے، تحفے لے کے گئے تاکہ وہ ان سے متاثر ہو جائے اور ان کے تحائف لینے کے بعد ہو سکتا ہے کہ ان کی بات فوراً مان لے. ان کے ذہن میں، کفار کے ذہن میں یہ تھا. تو انہوں نے جا کے درخواست کی کہ ہمارے کچھ غلام بھاگ کر آپ کے ملک میں آ گئے ہیں، آپ انہیں مہربانی کر کے ہمیں واپس دے دیں. یہ ان کی کوششیں تھیں. 2 شاطر آدمی انہوں نے بھیجے تھے. وہ کون تھے؟ عبداللہ بن ابی ربیہ اور دوسرا تھا عمرو بن العاص بن وائل. ٹھیک ہے، ریڈنگ ہم اتنی کریں گے کیونکہ نیکسٹ ٹاپک جو ہے وہ خاصا لمبا ہے. نجاشی کے دربار میں مہاجرین کی حاضری. جب یہ درخواست کی تھی کفار نے تو نجاشی نے جو ہے سوچا کہ دونوں طرف کی بات سننی چاہیے. تو جو مہاجرین، جو لوگ ہجرت کر کے آئے تھے، نجاشی نے، اس بادشاہ نے ان لوگوں کو بھی اپنے دربار میں بلایا، اپنے سامنے بلایا اور ان سے جواب طلب کیا. یہ ساری تفصیل ہے آگے، لیکن آج کے لیے ہم اتنی ریڈنگ کریں گے جتنا میں نے پڑھایا آپ کو. دوسری ہجرت میں کس سن میں ہوئی تھی اور کتنے لوگوں نے کی تھی آپ یہ یاد رکھیں گے. اس کا ریئیکشن کیا آیا تھا وہ ہم دیکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کفار نے جو کوششیں کی تھی اور جو 2 لوگ اس نے بھیجے تھے ان کے نام بھی آپ ریڈنگ کریں اور یاد کر کے رکھیں اس کے. ٹھیک ہے، کوشچن آنسرز دیکھ لیتے ہیں. میں نے کوشچن 1 آپ کو کروا دیا تھا اس چیپٹر کا. دوسرا ہے مسلمان حبشہ میں کیسی زندگی گزار رہے تھے. ایک ہی لائن کا آنسر آئے گا. یہاں پر ہم پڑھ رہے تھے مسلمان حبشہ میں. ابھی مہاجرین کی واپسی جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کی پہلی لائن میں یہ آنسر ہے، مسلمان حبشہ میں بہت آرام اور عزت کے ساتھ رہ رہے ہیں. آپ یہاں پہ رہ رہے تھے لکھیں گے. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہیں کی جگہ تھے کر رہے ہیں. ایک جملے کا آنسر ہے مسلمان حبشہ میں بہت آرام اور عزت کے ساتھ رہ رہے تھے. ٹھیک ہے، اس کے بعد کوشچن نمبر 3، ہجرت حبشہ کے بعد کفار کا کیا رد عمل تھا. یہ ٹاپک ہم نے ابھی پڑھا ہے، کفار مکہ پر ہجرت کا رد عمل. یہ 2.5 لائنز میں ہے. اسی طرح ایز اٹ از لکھ دیں گے، اس کو مزید شارٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دس از دا آنسر آف کوشچن نمبر 3. ٹھیک ہے، کفار مکہ پر ہجرت کا رد عمل کوشچن 3 کا آنسر ہے، اور یہ جو جملہ ہم لکھیں گے یہ دوسرے کا آنسر ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ ایک ایڈیشنل کوشچن میں نے آپ کو دینا تھا لاسٹ پریویس لیسن میں نے آپ کو جب کروایا. حبشہ کی طرف پہلی ہجرت کس مہینے میں ہوئی تھی؟ رجب کے مہینے میں ہوئی تھی. اسی لیسن کے دوران میں نے آپ کو اسلامی مہینوں کے بارے میں بتایا تھا. یقیناً آپ نے چھوٹی کلاسز میں بھی یاد کیا ہوگا، لیکن میں اب دوبارہ سے آپ کو ریوائز کروانا چاہتی ہوں، اس لیے ایڈیشنل کوشچن آپ کو دے رہی ہوں. آپ نے اسلامی مہینوں کے نام لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 2 اور 3 آپ لکھیں گے، ساتھ ہی آپ اگلا کوشچن لکھ لیجیے گا کہ اسلامی مہینوں کے نام لکھیں. اسلامی
महीनों के नाम लिखें। मालूम है आपको, प्रीवियस लेसन याद है आपको, स्टार्टिंग में मैंने बताया था मुहर्रम पहला महीना होता है, मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादियुल अव्वल, जमादियुल सानी, रजब, शाबान, रमजान, शव्वाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहज। ठीक है, दोबारा से आप देख लीजिएगा अच्छी तरह और सही तरीके से आपने आंसर लिखना है। ये 3 क्वेश्चन आपका होमवर्क है, नीट एंड क्लीन लिखना है आपने और साथ साथ याद करने की कोशिश करें। ठीक है, अल्लाह हाफिज।